جی अस्सलामु अलैकुम। 5 अगस्त की शाम और हमारा शाम का वीलॉग हाजिर है आपके लिए। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैंने आपको सुबह खबर दी थी कि एक नून लीग ने सीट जीत ली है कश्मीर की और एक जीत की है पीपल्स पार्टी ने। इस तरीके से फ़ेज़ 2 में जो मुस्लिम लीग नून ने सीटें जीती हैं वो 15 है और मेरा आपको अंदाज़ा ही 15 का ही था। ठीक है, तो मेरा अंदाज़ा 100% दुरुस्त निकला। तो ये बहुत बड़ी ख़बर है। अब नून लीग की सीटें माशाल्लाह 24 से 25 हो गई हैं और अब जो है नून लीग सादा अक्सरियत में हुकूमत बना सकती है। अगला मरहला 5 दिन के बाद आएगा और वो है 10 अगस्त को। 10 अगस्त को राना सनाउल्लाह के बकौल 7 हमारी सीटें और बन जाएंगी। तो इस तरीके से तकरीबन 2/3 मेजॉरिटी से बग़ैर किसी लगी लिपटी के, बग़ैर किसी के ताउन के हमारी वहाँ हुकूमत नून लीग की बन जाएगी। और मेरा ख्याल है बिलावल बच्चा जो है, जो सियासी तौर पे नाबालिग है, वो कहेगा कि मैं अपनी घड़ी वापस करता हूँ, टिक टाक वाली घड़ी पीछे मोड़ता हूँ, रिवर्स करता हूँ और मुझे भी इस हुकूमत में आप शामिल करें। ठीक है, ये उसकी है बच्चों वाली हरकत। और उसको मेरे ख्याल है वालिद साहब ने भी मना किया है कि बेटा तूने मुझे भी बदनाम कर दिया है। आप 47 फार्म का ताना देते हो तो मैं भी तो 47 फार्म का सदर हूँ। यूसुफ रज़ा गिलानी भी तो 47 फार्म का सेनेट का चेयरमैन है। अब क्या बच्चों वाली बातें करते हैं? तो ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो। वाह जी वाह। ठीक है सर जी। तो नून लीग की माशाल्लाह कामयाबी हुई है और जो नून लीग ने वहाँ पे नारा लगाया था कि कश्मीर बनेगा लाहौर, कश्मीर बनेगा पंजाब, यही नारा वहाँ पे सेल हुआ है और इसी को लोगों ने परचेज़ किया है और ये माशाल्लाह आगे भी यही होगा। और मैंने आपको बताया था कि बिलावल अगर ज़िद पे करेगा ना तो गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत से भी हाथ धो बैठेगा और बलूचिस्तान की हुकूमत से भी हाथ धो बैठेगा। ठीक है सर जी, पहले ये खबर। दूसरी बड़ी खबर, ये दूसरी बड़ी खबर है। इससे भी बड़ी खबर आपको एंड पे बताता हूँ। इंडिया का जहाज डुबो दिया गया है और पाकिस्तान के 2 जहाज वहां से निकल आए। कैसी बात है जी। अबनाए हुरमज में इंडिया का जहाज डुबो दिया गया। मेरा ख्याल है ये ना, आप याद करें जब ईरान की जंग लगी थी ना, तो बिल्कुल पहले हफ्ते ही इंडिया ने एक ईरान के जहाज़ को अपने मुल्क से निकाला था और वो बांग्लादेश के करीब जाके अमरीकियों ने उसको डुबो दिया था और उसमें 80 बंदे थे। और ये उन्होंने मुखबरी भी की थी इंडिया वालों ने कि जनाब हम ये ईरान का जहाज़ जो इधर पहले का आया हुआ है वो हम छोड़ रहे हैं, तो आएँ और उसको डुबो दें। तो आज उसका बदला उतर गया, आज उसका बदला उतार दिया गया है। ये बहुत बड़ी बात है कि इंडिया का जहाज़ अमले समेत डुबो दिया गया है और पाकिस्तान के झंडे लगे हुए 2 जहाज़ जो है वो वहाँ से निकल आए हैं। ये भी पाकिस्तान की बहुत बड़ी ख़बर है जो हम आपको बता रहे हैं। ठीक है सर जी। अगली बड़ी खबर सर ये है, आज 5 अगस्त थी, कश्मीर का डे मनाया गया पूरे दुनिया में, आप ये कह लें। तो इधर लेकिन जो इंतशारी पार्टी थी उन्होंने अपना इमरान खान का कश्मीरी डे बनाया। भाई तुम 6 तारीख रख लो, 5 की बजाय 6 रख लो कि वो बड़ा नारा मारेंगी 3 साल इमरान को हो गए वो जेल गया है। और भाई नवाज शरीफ साहब ने 10 साल काटी है, जरदारी ने 11 साल काटी है। अब ये चोर डाकू तो नहीं है ना, तो ये कम से कम 12 साल तो काटे, क्योंकि ये चोर डाकू नहीं है। चोर डाकू ने तो 10 साल और 11 साल काटी है। ठीक है। और जो इमरान खान ने नून लीग के बंदे अंदर किए थे ना, अभी सिर्फ साद रफ़ीक की सज़ा पूरी हुई है।
اس کے بعد شاہد خاقان عباسی کی، اس کے بعد رانا ثناءاللہ کی، سب کی ایک ایک کر کے سزائیں پوری کرے گا عمران، پوری کرے گا ایک ایک کر کے۔ ٹھیک ہے نا سر؟ تو آج لاہور میں ہمارے وکیلوں نے عمران خان کے حق میں جلوس نکالا، جہاں پہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو گیا اور وہاں پہ پھینٹی شینٹی لگی، ایک صحافی بھی گرفتار ہوا اور کوئی ایم این اے ایک ایم پی ایم این اے بھی گرفتار ہوا، کیونکہ وہاں وکیلوں کا جلوس تھا، ان کو تو کچھ نہیں کہا گیا، لیکن جب وکیلوں نے ایوان عدل سے باہر نکلے تو وہاں عام پبلک جو ہے وہ ان کے کو 100-200 بندے آ گئے، جس کی وجہ سے انہوں نے پولیس نے سمجھا کہ پھر یہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہو جائے گا، تو انہوں نے ان کو انتشار کرنے کے لیے آنسو گیس اور لاٹھی چارج کیا۔ ٹھیک ہے؟ تو اور اس وقت ان کا پشاور کا جلسہ جاری ہے اور سہیل افریدی صاحب خطاب کر رہے ہیں اور نیچے وہ نعرے مار رہے ہیں کے پی کے والے، جلسے والے، کہ جناب لانگ مارچ دی تاریخ دیو، لانگ مارچ دی تاریخ دیو۔ تو سہیل افریدی کہہ رہا ہے انتظار کرو، انتظار کرو۔ تھلوں آواز آ رہی ہے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی ہیں، انہوں نے کہا پھر بھی تھوڑا جہا انتظار کرو۔ تو یہ 5 اگست اس طریقے سے گزرا ہے۔ بہرحال میں نے تو نہیں دیکھا، میں مال روڈ پہ ہی تھا، میں نے تو جلوس نہیں دیکھا، لیکن آج جلوس کافی نکلے ہیں کشمیر کے حق میں۔ ٹھیک ہے؟ اور یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ کشمیر میں 270 آرٹیکل اور 35A اس کو ختم کیا جائے، اور اس حوالے سے عمران خان کی بزدلی بھی سامنے آئی کہ جب ہماری لڑائی جنگ لگی تھی اور ہم نے ابھی نندن جو ان کا پائلٹ گرفتار کر لیا تھا، لیکن عمران خان نے صبح ناشتے سے پہلے ہی جو ہے وہ واپس کر دیا، کیونکہ مودی نے دھمکی دی تھی۔ ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد ہم نے ان کے 11 جہاز گرا دیے ہیں اور ابھی تک مودی کو دھمکی دینے کی بھی ضرورت نہیں ہوئی۔ اور یہ جو آئین میں تبدیلی بھی مودی نے کی تھی، اسی عمران خان کے دور میں کی تھی، تو آپ سمجھ سکتے ہیں نا کہ یہ نورہ کشتی تھی۔ اور عمران نے کہا تھا خاموش احتجاج کرو، خاموش۔ پوری قوم اس وقت کھڑی ہو گئی تھی۔ یہ 2019 کی بات ہے، آج سے 7 سال پہلے کی۔ ٹھیک ہے سر جی؟ تو یہ صورتحال ہے جی۔ آگے جی اس سے بھی بڑی خبر ہے کہ امریکہ اور ایران میں معاہدہ ہو گیا ہے جی۔ اچھا، یہ معاہدہ جو ہوا ہے یہ بذریعہ عمان بھی یہ طے ہو گیا ہے، اور اب انہوں نے کہا ہے کہ 60 دن تک وہاں سے جو بھی جہاز گزرے گا اس کے اوپر جناب کوئی ٹیکس نہیں لیا جائے گا، اور وہ کھلی ابنائے ہرمز کو کھول دیا جائے گا۔ تو یہ بہت بڑی خبر ہے۔ یہ ایران والے اگرچہ اس سے تھوڑا سا انکار کر رہے ہیں کہ جنی ساڈا جڑا نا امریکہ دے نال صلح نہیں ہوئی، ساڈی عمان دے نال ہوئی ہے، لیکن پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ جناب یہ امریکہ کی صلح ہو گئی ہے، اور امریکہ نے بھی کہہ دی ہے کہ جناب اس کے اوپر ابھی دستخط بھی ہو جائیں گے۔ تو یہ پوری دنیا کے لیے خوشخبری ہے، اور اس کے ساتھ ہی، اس خبر کے ساتھ ہی پٹرول کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، سٹاک مارکیٹ اوپر چلی گئی ہے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ یہ صورتحال ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو اب دیکھو یہ تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ، اور یہ تھیں اب تک کی خبریں۔ ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔ کل میں اکیلا تھا تو آج ذیشان بھائی بھی میرے ساتھ ہیں۔ یہ دیکھیں کتنے خوبصورت ریڈ، اور یہ سموسہ ہے، خاص سموسہ، یہ عام سموسہ نہیں ہے۔ اور یہ ذیشان صاحب کا ہے۔ ذیشان صاحب یہ عام سموسہ نہیں ہے نا؟ جی سر، بالکل عام سموسہ نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کا پیار شامل ہے، اور آپ بڑی دور سے اس کو لے کے آئے۔ اور یہ میں ہوں، اور ہم دونوں ادھر بھائی انجوائے کر رہے ہیں۔ آپ بھی آ جائیں کسی نے آنا ہے تو۔
well. 26 runs, only 6 balls to go. This one finds the gap, bounces on the square, and will pick up 4. Will DeAndre Dalton.